बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो में हम जिक्र करेंगे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का नाम, नसब, कुनियत, अलकाब, औसाफ, ख़ानदान और दौर जहालियत की ज़िंदगी। स्टेप बाय स्टेप हम इनका पूरी लाइफ के बारे में तज़किरा करते जाएंगे और उसको पढ़ते जाएंगे और सुनते जाएंगे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का इस्लाम में बहुत ज़्यादा मर्तबा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जो पहले खलीफा मुंतखब हुए वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं और उनकी बेटी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह में थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे बेइंतहा प्यार करते थे। ज़िक्र करते हैं हम नाम, नसब और कुनियत और अलकाब का। आपका नाम अब्दुल्ला है। आपका नसब नामा इस तरह से है: अब्दुल्ला बिन उस्मान बिन आमिर बिन अमर बिन काब बिन साद बिन तईम बिन मर्रा बिन काब बिन लवी बिन गालिब अलकरशी अलतईमी। आपका सिलसिला नसब 8वीं पुश्त में मुर्रा बिन काब पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जा मिलता है। आपकी कुनियत अबू बकर है। लफ्ज़ बकर बिकर से है जिसके मानी नौजवान ऊँट के होते हैं। अरब बच्चों का नाम बकर रखते थे। एक अजीम कबीले के जद्दे अमजद का नाम बकर था। अबू बकर के मुतअद्दिद अलकाब हैं। ये तमाम अलकाब बुलंद मर्तबत, आला मंजिलत और ख़ानदानी शरफ पर दलालत करते हैं। अतीक, आज़ाद। अतीक का मतलब आज़ाद होता है। अतीक का लक़ब आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अता फरमाया था। आपने फरमाया, तुम जहन्नुम से अल्लाह के अतीक यानी आज़ाद करता हो। इसके बाद आपका नाम अतीक पड़ गया और एक रवायत में आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से मरवी है कि अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, अबू बकर तुम खुश हो जाओ, जहन्नुम से तुम अल्लाह के अतीक यानी आज़ाद करता हो। उसी रोज़ से आपका नाम अतीक पड़ गया। मुअर्रिखीन ने इस लक़ब के सिलसिले में दीगर बहुत से असबाब ज़िक्र किए हैं। बाज़ ने कहा है आपके हुस्न व जमाल की वजह से आपको अतीक कहा गया। बाज़ ने कहा आपको शर्फ़ व मंज़िलत और खैर व भलाई में आगे होने की वजह से अतीक कहा गया। और बाज़ ने कहा चेहरे के मौज़ू और ख़ूबसूरत होने की वजह से अतीक कहा गया। और बाज़ ने कहा कि आपकी वालदा के यहाँ कोई बच्चा ज़िंदा नहीं रहता था, लिहाजा जब आपकी विलादत हुई तो आपको काबा के सामने करके दुआ की, इलाही ये बच्चा मौत से तेरा अतीक है, इसे मुझे अता फरमा, महरूम न करना। इन अक़वाल में से बाज़ के अंदर तौफ़ीक़ व तत्बीक हो सकती है क्योंकि अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हुस्न व जमाल के पैकर, आला हस्ब व नसब के मालिक, साहिबे जूदो करम थे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशारत के पेश नज़र आप जहन्नुम से अल्लाह के अतीक थे, आज़ाद करता थे। सच्चाई का पैकर सिद्दीक़, ये लक़ब आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अता फरमाया। चनाचे अनस रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथ अबू बकर व उमर और उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हुम ओहद पहाड़ पर चढ़े तो वो हिलने लगा तो उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए ओहद ठहर जा, इस वक्त तेरे ऊपर नबी, सिद्दीक़ और 2 शहीद हैं। सुभान अल्लाह। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिला में कसरत तस्दीक की वजह से आपको सिद्दीक़ का लक़ब मिला। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा रवायत करती हैं कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसरा और मेराज का वाक़या पेश आया और सुबह के वक्त आपने उसको लोगों से बयान किया तो कुछ लोग जो ईमान ला चुके थे मुर्तद हो गए। लोग अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास पहुँचे और कहा, आपको अपने साथी की खबर है? उनका तो ये इल्ज़ाम है कि वो रातों रात बैतुल मक़दस गए। अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उनसे दरियाफ़्त किया, क्या वाकई आपने ये बात कही है? लोगों ने कहा हाँ। आपने फरमाया, अगर वाकई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात कही है तो ये सच है। लोगों ने कहा, क्या आप इस बात की तस्दीक करते हैं कि वो रातों रात बैतुल मक़दस गए और सुबह होने से पहले वापस आ गए? फरमाया हाँ, हम तो इससे बड़ी बात की तस्दीक करते हैं कि सुबह और शाम
آپ پر آسمان کی خبروں کا نزول ہوتا ہے، اسی وجہ سے آپ کو صدیق سے ملقب کیا گیا۔ سبحان اللہ۔ آپ کا صدیق نام ہونے پر امت کا اجماع ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق میں آپ نے سبقت کی اور صدق اور سچائی کو آپ نے لازم پکڑا، کبھی اس سلسلے میں کوتاہی اور لغزش کا شکار نہ ہوئے۔ آپ اس صفت سے ہمیشہ متصف رہے۔ شعراء اس سلسلے میں آپ کی مدح خوانی میں رطب اللسان ہیں۔ ابو محجن ثقفی رضی اللہ عنہ نے کہا، آپ کو صدیق سے ملقب کیا گیا اور آپ کے علاوہ دیگر مہاجرین کو بلا کسی نکیر کے ان کے ناموں سے یاد کیا جاتا ہے۔ آپ نے اسلام کی طرف سبقت کی اور اللہ اس پر شاہد ہے، اور بدر کے دن مشہور صاحبان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہم نشین تھے۔ ایک اور مشہور شاعر کہتے ہیں، لیکن میں یہ جانتے ہوئے کہ یہی حق ہے، پورے دل سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایسی محبت کرتا ہوں کہ کل قیامت کے دن اس کے ذریعے سے اچھے ثواب کی امید ہے۔ صاحب ساتھی ہیں۔ قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے یہ لقب آپ کو عطا فرمایا، صاحب یعنی ساتھی۔ ارشاد ربانی ہے، اگر تم ان نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدد نہ کرو تو اللہ ہی نے ان کی مدد کی اس وقت جب کہ انہیں کافروں نے دیش سے نکال دیا تھا۔ دو میں سے دوسرا، جب کہ وہ دونوں غار میں تھے، جب یہ اپنے ساتھی سے کہہ رہے تھے کہ غم نہ کر، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ پس جناب باری نے اپنی طرف سے تسکین اس پر نازل فرما کر ان لشکروں سے اس کی مدد کی جنہیں تم نے دیکھا ہی نہیں۔ اس نے کافروں کی بات پست کر دی اور بلند اور عزیز اللہ کا کلمہ ہی ہے۔ اللہ غالب ہے، حکمت والا ہے۔ علماء کا اس پر اجماع ہے کہ یہاں اس آیت کریمہ میں صاحب سے مراد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے ان سے بیان کیا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غار میں پناہ گزیں تھے تو میں نے آپ سے عرض کیا، اگر ان کافروں میں سے کسی نے اپنے قدموں کی طرف دیکھ لیا تو وہ ہمیں دیکھ لے گا۔ تو اس موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے ابو بکر، ان دونوں کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے جن کا تیسرا اللہ ہے؟ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عظیم ترین مناقب میں سے اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد ہے، اِلَّا تَنْصُرُوهُ فَقَدْ نَصَرَهُ اللَّهُ اِذْ أَخْرَجَهُ الَّذِينَ كَفَرُوا۔ یہ آیت سورۃ توبہ کی آیت ہے، اور اس آیت میں بلا اختلاف صاحب ساتھی سے مراد ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اور غار میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ آپ کے ہونے سے متعلق بکثرت مشہور احادیث وارد ہیں۔ اس منقبت میں آپ کا کوئی شریک نہیں۔ اتقی بڑا متقی، آپ کو یہ لقب اللہ تعالیٰ نے قرآن میں عطا فرمایا، وَسَيَجُنَّبُهَا الْأَتْقَى، اور اس سے ایسا شخص دور رکھا جائے گا جو بڑا پرہیزگار ہوگا۔ اس کی تفصیل انشاءاللہ اللہ کی راہ میں ستائے ہوئے لوگوں کے ذکر میں آئے گی جنہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آزاد کرایا تھا۔ اواہ یعنی نرم دل ہیں۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ کو اواہ کے لقب سے ملقب کیا گیا، جو اللہ تعالیٰ کے خوف و خشیت پر دلالت کرتا ہے۔ امام ابراہیم نخعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رافت اور رحمت کی وجہ سے ان کا نام اواہ پڑ گیا۔ سبحان اللہ۔ ان کی ولادت اور پیدائشی اوصاف کیا ہیں؟ علماء کا اس پر اتفاق ہے کہ آپ کی ولادت عام الفیل کے بعد ہوئی، البتہ اس میں اختلاف ہے کہ عام الفیل سے کتنے دنوں بعد ہوئی۔ بعض لوگوں نے کہا کہ آپ کی ولادت عام الفیل کے 2 سال 6 ماہ بعد ہوئی، اور کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ 2 سال چند ماہ بعد ہوئی۔ انہوں نے مہینوں کی تعیین نہیں کی۔ والدین کی گود میں آپ کی بہترین نشوونما ہوئی۔ آپ کے والدین اپنی قوم میں عز و شرف کے مالک تھے، اس لیے آپ کو عز و شرف وراثت میں ملی تھی۔ آپ کا رنگ گورا، بدن دبلا پتلا تھا۔ اس سلسلے میں قیس بن ابی حازم کا بیان ہے، میں نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس حاضری دی۔ آپ دبلے تھے، بدن پر گوشت کم تھا اور رنگ گورا چٹا تھا۔ سیرت نگاروں نے راویوں کی زبانی آپ کا حلیہ مبارک کچھ اس طرح بیان کیا ہے، آپ زردی مائل سفید تھے،
कद कामत अच्छा मोतदिल था, दुबले पतले हल्के रुखसार थे, पीठ खमदार अजार कमर से सिरक जाया करती थी, चेहरे पर गोश्त कम था, आंखें धंसी हुई, नाक ऊंची, पिंडलियां पतली, रानी मजबूत, पेशानी उभरी हुई, उंगलियों के जोड़ नुमाया थे। आप दाढ़ी और सफ़ेद बालों में मेहंदी और कुतुम एक किस्म की घास यानी कुतुम एक किस्म की घास होती है, उसका खिजाब लगाया करते थे। सुबहान अल्लाह। नेक्स्ट हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की नेक्स्ट सीरत नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे। आज की वीडियो में यहाँ तक कि हमारे चैनल को शेयर और लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसके साथ इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि।